अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। मुल्तान में सूरत-हाल वही की वही है। गुज़िश्ता 5 दिनों से जो गिलानी हाउस से इस्तक़बालिया कैंप शुरू हुआ, उसका असर ये हुआ कि न फ़कत गिलानी हाउस के जो यूसुफ रज़ा गिलानी के शहज़ादे हैं उन पे पुलिस की पकड़ धक्कर जारी है, लेकिन ये मुल्तान से शुरू होकर मुज़फ़्फ़रगढ़, लाहौर, बावलपुर, जो भी सराइकी बेल्ट है वहाँ तक पहुँच गई है। पुलिस की मज़ीद नफरी जो है वो लाहौर से जो बाकी शहर है पंजाब के वहाँ से तलब की गई है। गिलानी हाउस का तो घेराव तकरीबन हो चुका है, लेकिन जहाँ पे ये जलसा होने जा रहा है किला कासिम बाग में, वहाँ पुलिस ने कंट्रोल संभाल लिया और पूरे शहर को जो है वो एक बाज़ाब्ता तौर पे एक बैरक या किले में तब्दील कर दिया है। पुलिस, रेंजर्स, सिक्योरिटी फोर्सेस, जो राइट्स फोर्स, एंटी राइट्स फोर्स, एंटी टेररिस्ट जो फोर्स है, वो तमाम की तमाम सारे शहर में जो है वो इस वक्त मौजूद है। जो वहाँ के सहाफ़ी दोस्तों का तज्ज़िया है या कहना है, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके मुताबिक पूरे पंजाब से फोर्सेस जो हैं वो मंगवा ली गई हैं और फ़कत उसका मकसद ये जो PTM का जलसा है उसको रोकना है। यानी पब्लिक जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत के ख़िलाफ़ निकल रही है और PTM के झंडे के तले जो तहरीक चल रही है उस तहरीक को नाकाम करने के लिए पूरी रियासती मशीनरी इस्तेमाल की गई है। मुझे याद है कि जो 2014 का इमरान ख़ान का धरना था इस्लामाबाद में, उनमें पुलिस वालों के लिए जो उनका कहना था वो अपनी तकारीर में यही कहते थे कि ख़बरदार जो पुलिस हुकूमत के गैर कानूनी जो काम आते वो नहीं माने। उस वक्त के जो IG हुआ करते थे इस्लामाबाद के, उसको नाम से पुकार कर बिन्यामीन मैं तुम्हें देख लूँगा, तुम नवाज़ शरीफ के अहकामात नहीं मानो, तो इस तरह के वो तकारीर करते थे। लेकिन ख़ुद क्या कर रहे हैं, खुद यही कर रहे हैं कि पूरे मुल्तान को सील कर दिया गया है। मुल्तान में मेट्रो सर्विस बंद, जो बस है वो बंद कर दी गई है, स्पीडो सर्विस बस है वो बंद कर दी गई है। तकरीबन आज जो सूरत-हाल होगी वो सूरत-हाल मतलब कोई कशीदा सूरत-हाल होगी, जिससे ज़्यादा इंतशार जो हुकूमत के जो तौर तरीके हैं या हुकूमत ने जो रवैया अख्तियार किया, हुकूमत ने जो फ़ैसला किया है उसके मुताबिक उसको देख कहा जा सकता है कि सूरत-हाल इंतहाई ख़तरनाक बनती जा रही है। भाई कोरोना का तो इशू है, ठीक है, पब्लिक अगर निकलना चाहती है तो वो ख़ुद फ़ैसला करेंगे कि किस तरह उसको रोकना भी है। और फिर दूसरी बात यह है कि आपने कोई वादे पॉलिसी फ़कत अपोजिशन के लिए दी हुई है, बाकी तो पब्लिक गैदरिंग्स, मीटिंग्स, ये सारी बाज़ारें, मार्केट्स, वो जैसे हमने कल भी कहा था। लेकिन अब इस वक्त की सूरत-हाल ये है कि मौलाना फजल रहमान ने, मरीम नवाज़ शरीफ ने और आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी, इन्होंने तहिया कर लिया कि किसी भी सूरत में वो अपने अपने मकाम जो उन्होंने तय किया है मकामात, वहाँ से वो निकलेंगी। मरीम नवाज़ साहिबा लाहौर से आ रही हैं और उनका चुंगी नंबर 9 पे इस्तकबाल होगा, यानी मुल्तान में। मौलाना फजल रहमान जहाँ उन्होंने PTM में जो मदरसे में इजलास किया था कल, वहाँ से रैली की सूरत में रवाना होंगे जलसे गाह की तरफ। और आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी जो है वो गिलानी हाउस में रहाइश इख्तियार की है उन्होंने, वो वहाँ से एक बड़े जुलूस की सूरत में निकलेंगी और तमाम जो पीपल्स पार्टी के कारकुनान हैं उनको कहा गया है कि जिलानी हाउस पहुँचें आप। अब हम बात करेंगे जो यूसुफ रज़ा गिलानी के जो साहबजादे हैं, उन्होंने जो हुकूमत के नाक में दम करके रखी है गुज़िश्ता 6 दिनों से, ये सारी जो कहानी है वो वहाँ से शुरू हुई। हुआ ये कि उन सारे मूसा गिलानी से लेकर अली कासिम गिलानी तक जो तमाम ये यूसुफ रज़ा गिलानी के जो बेटे हैं, उनने तमाम जालों को इकट्ठा किया, कैंप्स कायम किए, उन कैंप्स पे इस्तकबालिया कैंप्स बनाए गए। सारे शहर में एक पीपल्स पार्टी का जो रिवाइवल जो है वो दिखाई दिया। और इन बाहमत नौजवानों में पहले तो मूसा गिलानी को गिरफ़्तार किया गया, फिर कासिम गिलानी को गिरफ़्तार किया गया, और ये सारे जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसकी शुरुआत पहले पीपल्स पार्टी से हुई,
پھر نون لیگ نے جب ریلی نکالی تو ان کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا. اس کے بعد یہ ساری جو کارروائی پرتشدد کارروائیاں ریڈز جو تھے وہ پورے پنجاب اور خاص طور پہ جو سرائیکی بیلٹ ہے وہاں تک یہ پہنچ گیا ہے سلسلہ. اور حکومت کی پوری کوشش ہے کہ یہ جلسہ نہ ہو. لیکن یہ جلسے بھائی یہ تو خیر عمران خان جیسے بھی آئے ان کو سلیکٹڈ کہا جاتا ہے، لیکن پارلیمنٹ موجود ہے، عدلیہ موجود ہے، تو آمرت برال جو ہے وہ بظاہر نہیں ہے. ویسے تو آمرت سے بدترین صورتحال ہے، لیکن آمرت جو آمروں کے زمانے میں وہ جلسے جلوس ہوا کرتے تھے. جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں جلسے جلوس ہوا کرتے تھے. جنرل پرویز مشرف کی لاکھوں کوششوں کے باوجود وہ جلسے جلوس ہوا کرتے تھے. اور جب یہ ایسے عوام پر جب یہ پابندیاں لگائی جاتی ہیں تو اس کا رد عمل دوسری صورت میں آتا ہے. پھر وہ نہیں ٹکتے جو پبلک کی آواز کو دبائیں. ضیاء الحق کو بھی ہم نے دیکھ لیا تھا، پرویز مشرف نے کس طرح گلا گھونٹا تھا پبلک کے وائس کو، کس طرح میڈیا پہ پابندی لگائی تھی، پھر وہ بھی نہیں رہا. تو یہ سب چیزیں آنی جانی ہیں. عوام کو آپ دبا نہیں سکتے. پھر بھلے کرونا کا بہانہ کریں، پھر بھلے کچھ بھی کریں. ایک طرف تو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ پشاور میں جلسہ ناکام ہو گیا پی ڈی ایم کا، فلاں جگہ پہ شو فلاپ ہو گیا، فلاں کراچی والا فلاپ ہو گیا، کراچی میں بتیاں لوگ دیکھنے آئے. تو بھائی آپ کو ڈر کس بات کا ہے؟ اگر ان کو ناکام ان کو ایکسپوز کریں نا، آپ تو ان کو ایکسپوز کرنے کے بجائے ان کو اکسا رہے ہیں کہ آپ تھوڑا ہمارا کام جلدی کر دیں. یا تو اس کے پیچھے کوئی اور کہانی ہے کہ لوگوں کو تشدد کے ذریعے روک کے اس طرح اکسایا جائے کہ وہ ملتان یا لاہور کو چھوڑ کے سیدھا اسلام آباد آ جائیں، یا وہ سیدھا تمام جو شاہراہیں ہیں وہ بند کر دیں، تمام شہر جو ہیں وہ بند کروا دیں، ہڑتال کروا دیں، کوئی جیل بھرو تحریک شروع کر دیں. یا تو کچھ اس طرح کا نمونہ چل رہا ہے، یا پھر حکومت اتنی بوکھلا گئی ہے کہ ان کو پتہ ہو گیا ہے کہ بھئی بات سنو، اب تو کنٹرول ہم سے کنٹرول نہیں ہو پائے گا، اس لیے ان کو جہاں بھی ہے وہ دبا کے رکھنا. لیکن ایک بات کلیئر ہے، یہ جو عوام جو پبلک ہے یہ جب فیصلہ کرتی ہے تو پیچھے نہیں ہٹتی. آپ آج کر دیں ٹھیک ہے، آپ نے پورے شہر کو قلعہ بنا دیا ہے، آپ نے پورے جو جہاں پہ اسٹیڈیم میں جلسہ ہونا ہے وہاں پہ ہزاروں کے تعداد میں پولیس اہلکار مقرر کیے ہیں. لیکن یہ کب تک ہوں گے؟ یہ آج نہیں، کل یہ دوسری جگہ جلسہ کا رکھ دیں گے، کل یہ ریلی نکالیں گے، کل یہ جلوس نکالیں گے. تو پبلک سے تو آپ پولیس فورس یا ریاست وہ نہیں لڑ سکتی، وہ کیونکہ پبلک ایک پاور ہے، پبلک ایک قوت ہے. اس سے اگر لڑائی کرے گی تو یہ خود چلی جائے گی، ختم ہو جائے گی، بھسم ہو جائے گی، زمین دوز ہو جائے گی. لیکن پبلک کو، جن کا ملک ہے، جن کا یہ ریاست ہے، جن کی وطن ہے، ان کو یہیں پہ رہنا ہے. اگر آج جلسہ کرنے نہیں دیا گیا تو وہ کل کریں گے، کل نہیں کرنے دیا گیا تو وہ اپنے فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور ریاستی جبر، حکومتی جو ظلم ہے وہ ختم ہو جانی ہے، ایک دن ختم ہو جانا ہے. لیکن پبلک کا فیصلہ ہے وہی رہنا ہے. آج کے لیے اتنا. دیکھتے رہیے ہمارا چینل.